लेफ्टिनेंट जनरल मोहम्मद आसिम मलिक को DGISI तैनात कर दिया गया। लेफ्टिनेंट जनरल आसिम मलिक 30 सितंबर को अपनी नई जिम्मेदारी संभालेंगे। लेफ्टिनेंट जनरल आसिम मलिक GHQ में एडजुटेंट जनरल के फराइज अंजाम दे रहे हैं। लेफ्टिनेंट जनरल आसिम बलोचिस्तान में इन्फेंट्री डिवीजन और वजीरिस्तान में इन्फेंट्री ब्रिगेड कमांड कर चुके। लेफ्टिनेंट जनरल आसिम अपने कोर्स में एजाजी शमशीर भी हासिल कर चुके हैं। तहरीक इंसाफ कौमी असम्बली में मखसूस नशिस्तों के हकदार है। इलेक्शन कमीशन मखसूस नशिस्तों पर PTI उम्मीदवारों को नोटिफाई करे। सुप्रीम कोर्ट ने तफसीली फैसला जारी कर दिया। पेशावर हाई कोर्ट का फैसला कलअदम। इलेक्शन कमीशन का 1 मार्च का फैसला आइन से मुतसादिम करार दे दिया। इलेक्शन कमीशन के रवैये पर हैरानी का इजहार। कहा इलेक्शन कमीशन बुनियादी फरीक से मुखालिफ के तौर पर केस लड़ता रहा। इंतखाब निशान ना देना सियासी जमात के इंतखाब लड़ने के आइनी और कानूनी हक को मुतासिर नहीं करता। आइन और कानून किसी शहरी को इंतखाब लड़ने से नहीं रोकता। इतने आज़ाद उम्मीदवार कैसे कामयाब हुए, इसका कोई तसल्ली बख्श जवाब नहीं मिला। अवाम की ख्वाहिश और जमहूरियत के लिए शफाफ इंतखाबात जरूरी हैं। 70 सिफात पर मुश्तमिल फैसला जस्टिस मंसूर अली शाह ने तहरीर किया। सुप्रीम कोर्ट के 8 जजों का 2 जजों के इख्तिलाफी नोट पर तहफ्फुजात का इजहार। जस्टिस अमीनुद्दीन खान और जस्टिस नईम अख्तर अफगान का अमल सुप्रीम कोर्ट के जजों के मनसब के मुनाफी करार दे दिया। तफसीली फैसले में कहा दोनों जजों ने 12 जुलाई के फैसले को आइन से मुतसादम करार दिया। अक्सरियती फैसले पर जिस अंदाज में इख्तलाफ किया गया वो मुनासिब नहीं। वो वजूहात भी बताएं कि दूसरे जजों की राय में क्या गलत है। दोनों जजों ने इसी 80 कामयाब उम्मीदवारों को वार्निंग दी। जजेस अपनी राय देते हुए हुदूद से तजावुज कर गए। दोनों जजों का ये अमल अदालती कार्रवाई और इंसाफ की फराहमी में रुकावट डालने की कोशिश है। मखसूस नशिस्तें तहरीक इंसाफ को दी जाएं या नहीं, इलेक्शन कमीशन की जानिब से आज हतमी फैसले का इम्कान। चीफ इलेक्शन कमिश्नर सिकंदर सुल्तान राजा की ज़ेर सदारत इजलास। इलेक्शन कमीशन के अरकान, हुकाम और कानूनी टीम की शिरकत। सुप्रीम कोर्ट के फैसले पर अमल दरामद से मुतालिक और गुज़िश्ता इजलासों में इलेक्शन कमीशन किसी नतीजे पर नहीं पहुंच सका था। कवानीन के मुताबिक जो पार्लिमानी हैसियत नहीं रखते मखसूस नशिस्तें उन्हें नहीं मिलती। पहले एक हलफनामा दिया हुआ है, फिर एक नया हलफनामा आएगा, ये मुनासिब नहीं। इलेक्शन कमीशन को दरखास्त की कि कानून के मुताबिक फैसला करें। स्पीकर पंजाब असम्बली मलिक मोहम्मद अहमद खान कहते हैं सुप्रीम कोर्ट भी मावराए कानून कोई फैसला नहीं कर सकती। हुकूमत, ऑपोजिशन और मौलाना फजलुर रहमान से दरखास्त है सियासी खौल से बाहर निकलें, जो गलत हो गया है उसे दुरुस्त करें। सुप्रीम कोर्ट प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर कमेटी का इजलास आ चुका। आर्टिकल 63A से मुतालिक नजरसानी अपील और मुबैना ऑडियो लीक्स केस एजेंडे में शामिल। आर्टिकल 63A की तशरीह का अक्सरियती फैसला जस्टिस मुनीब अख्तर ने तहरीर किया था। फैसले में कहा गया था कि पार्टी पॉलिसी के खिलाफ डाला गया बोझ शुमार नहीं होगा। ऑडियो लीक्स के खिलाफ साबिक चीफ जस्टिस उमर अता बंदियाल की सरबराही में 5 रुकनी बेंच ने हुक्म इम्तना दिया था। सदारती ऑर्डिनेंस के बाद जस्टिस मुनीब की जगह जस्टिस अमीनुद्दीन खान 3 रुकनी टीम कमेटी का हिस्सा है। हुकूमत अपने गैर कानूनी इक़दामात को तहफ़्फ़ुज़ देने के लिए तरामीम ला रही है। ऐसा नहीं होने देंगे। हर फोरम पर एहतजाज करेंगे, अदालत भी जाएंगे। इनका आईनी तजुर्बा नाकाम हो गया। चेयरमैन PTI बैरिस्टर गौहर कहते हैं ये ऐसे शराइत रखते हैं कि हमारा जलसा ना हो। ये कोई फिल्म या शो नहीं कि 3 घंटे में खत्म हो जाए। सख्तियां खत्म होगी तो मामलात आगे बढ़ेंगे। और तोशाखाना 2 केस में बानी PTI और बुशरा बीबी के खिलाफ FIA का सप्लीमेंट्री चालान सामने आ गया। स्पेशल जज सेंट्रल की अदालत में 24 गवाहों की लिस्ट भी चालान के साथ मुंसलिक। FIA चालान के मुताबिक मुल्जमान के खिलाफ ठोस शवाहिद मौजूद हैं। दोनों मिसकंडक्ट के मुर्तकिब करार पाए, गैर कानूनी जराए और करप्शन से माली फवायद हासिल किए। पोजीशन का गलत इस्तेमाल करके कम कीमत पर लगारी सेट हासिल किया। अदालत गवाहों को तलब करके ट्रायल आगे बढ़ाए।
PTI ارکان اسمبلی کو پنجاب ہاؤس میں زیر حراست رکھنے کے خلاف بیرسٹر گوہر کی درخواست. IG اسلام آباد نے عدالت کو بتایا 4 ارکان سے متعلق پولیس رپورٹ آ گئی. پولیس اہلکار اورنگزیب کھچی اور عثمان علی کے گھر گئے تو دونوں موجود تھے. ظہور قریشی گھر پر نہیں ملے. ڈرائیور نے بتایا ظہور قریشی بچے کے داخلے کے لیے کینیڈا گئے ہیں. درخواست گزار کے وکیل نے کہا کہ ان ممبران کا پروڈکشن آرڈر جاری کیا جائے. چیف جسٹس ہائی کورٹ عامر فاروق نے سوال کیا جب دونوں گھر پر ہیں تو پروڈکشن آرڈر کیسے جاری کریں؟ دونوں ارکان پارلیمنٹ ہیں، ایسے پروڈکشن آرڈر جاری نہیں کیا جا سکتا. کیس کی سماعت آئندہ ہفتے تک ملتوی. ازما بخاری کی ایڈٹ شدہ ویڈیو وائرل کرنے کا کیس. وزیر اطلاعات پنجاب کی فلک جاوید کے خلاف کارروائی کی درخواست. DGFI کی عدم حاضری پر لاہور ہائی کورٹ کا اظہار برہمی. وکیل نے بتایا وہ کانفرنس میں شرکت کے لیے چین گئے ہیں. دعوت نامہ پیش کر دیا. چیف جسٹس نے کہا آپ نے سفری ریکارڈ کیوں نہیں پیش کیا؟ عدالت کو مطمئن کرنے کے لیے ایک لیٹر لیا. FI افسران کو فیلڈ میں جا کر کام کرنے کی عادت نہیں. DGFI پیش ہو گئے تو کیس اور سفر سے متعلق پوچھیں گے. عدالت نے فلک جاوید کے والد کے فریق بننے کی درخواست مسترد کر دی. علی امین گنڈاپور کا سافٹ ویئر اپ ڈیٹ کر کے بھیج دیا ہے. وزیر اطلاعات پنجاب ازما بخاری کہتی ہیں میرے کیس کی وجہ سے PTI کا پروپیگنڈا سیل پکڑا جائے گا. ان کے سوشل میڈیا کے سرغنہ کو قانون کے شکنجے میں آنا ہوگا. اپنے کیس میں حکومتی دباؤ استعمال نہیں کر رہی. ایسا شبہ بھی ہوا تو میرا کیس خراب ہو جائے گا. پاکستان اور چین کٹھن اور اچھے وقتوں کے اسٹریٹجک تعاون کے شراکت دار ہیں. تاریخ گواہ ہے دونوں ممالک نے ہمیشہ ایک دوسرے پر بھروسہ کیا اور ساتھ دیا. چینی صدر کا وزیراعظم شہباز شریف کو خط سالگرہ کی مبارکباد دی. نیک تمناؤں کا اظہار کیا. کہا دونوں ممالک میں ایسا رشتہ قائم ہوا ہے جس پر بدلتا ہوا عالمی منظرنامہ اثر انداز نہیں ہوا. چین پاکستان تعلقات کی مضبوطی میرے لیے انتہائی اہمیت کی حامل ہے. اسٹریٹجک تعاون کے فروغ اور CPEC سمیت متعدد شعبوں میں تعاون اور جدید دور میں مستقبل کے لیے کام کرنے کے خواہاں ہوں. سے نیو یارک پہنچیں گے. اقوام متحدہ کی جنرل اسمبلی اجلاس میں شرکت کریں گے. دورہ امریکہ میں ترکی، بنگلہ دیش اور مالدیپ کے سربراہان سے ملاقاتیں شیڈیول. وزیر اعظم IMF اور ورلڈ بینک کے حکام سے بھی ملیں گے. وزیر اعظم شہباز شریف 27 ستمبر کو جنرل اسمبلی اجلاس سے خطاب کریں گے. That what we're focused on right now in our foreign policy is making sure that this conflict doesn't broaden and doesn't deepen, and that's why we still have sufficient and very capable military force in the region. That's why we continue to try to find a diplomatic solution, and it's why we're working with allies and partners all across the region to try to see if we can prevent this conflict from. امریکہ نے اسرائیل لیبنان کشیدگی کی مکمل جنگ میں تبدیلی کا خدشہ ظاہر کر دیا. جان کربی کا کہنا ہے کہ خطے میں فوجی کشیدگی میں اضافہ اسرائیل کے حق میں بہتر نہیں. اسرائیل اور حزب اللہ کے درمیان لڑائی کا دائرہ مزید پھیل گیا. کشیدگی میں عراقی گروہ بھی شامل. اسرائیل پر ڈرون اور میزائل داغ دیے. اسرائیلی جارحیت کے جواب میں حزب اللہ نے نئے اور دور تک مار کرنے والے میزائلوں کا پہلی بار استعمال کیا. حزب اللہ کے مطابق وقفے وقفے سے 100 سے زائد راکٹ ساحلی شہر حیفا کی طرف داغے گئے. سری لنکا کے نومنتخب صدر انورا کمارا دسیناکے نے حلف اٹھا لیا. سری لنکا کی تاریخ میں پہلی بار صدارتی الیکشن کے نتائج کے لیے دوسری بار ووٹوں کی گنتی کی گئی. صدر آصف علی زرداری کی سری لنکا کے نومنتخب صدر کو الیکشن میں کامیابی پر مبارکباد. کہا امید ہے نومنتخب صدر کی قیادت میں دونوں ملکوں میں دو طرفہ تعلقات مزید مضبوط ہوں گے. اور غزل گو شاعر تابش دہلوی کو مداحوں سے بچھڑے 20 برس بیت گئے. مائنہ شاعر نے نظم و نثر، نعت قصیدہ اور مرثیہ میں طبع آزمائی کی. تمغہ امتیاز سمیت کئی اعزازات سے نوازا گیا.